होगा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। एक तो ये कि अपोजिशन इत्तेहाद बनाने की और बनने की जो तैयारियां हैं वो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ती चली जा रही हैं, लेकिन क्या ये अपोजिशन इत्तेहाद सिंध से तश्कील पा सकता है और सिंध से जन्म लेके क्या पंजाब में अपने कदम जमा सकता है, और सिंध से चलता हुआ पंजाब से चलता हुआ क्या इस्लामाबाद तक आके वफाकी हुकूमत के लिए, शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए, PMLN पीपल्स पार्टी की हुकूमत के लिए कोई ख़तरा साबित हो सकता है? इस सवाल का जवाब आज प्रोग्राम में लेने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा बानी PTI इमरान खान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक और ख़त लिखने के लिए पर तोड़ रहे हैं। इससे पहले चीफ जस्टिस से PTI की मुलाकात भी हुई, तो कम से कम एक चीफ को लिखे जाने वाले बानी PTI के खतूत बज़ाहिर रंग ला रहे हैं। साथ ही PTI की दरखास्तें जो हैं, इमरान खान की दरखास्तें जो हैं इलेक्शन की धांधली के हवाले से, 8 फरवरी के इलेक्शन की धांधली के हवाले से और 9 मई की जुडिशल इंक्वायरी करवाई जाए, वो भी समाअत के लिए मुकर्रर हो गई हैं। तो जो चीफ जस्टिस का मशवरा था बानी PTI को और PTI को कि सिस्टम में रहें, क्या वो मशवरा PTI ने मान लिया, इमरान खान ने मान लिया? क्या उसके नताइज PTI के लिए निकल सकते हैं, साबित हो सकते हैं अच्छे? इन तमाम और इनके अलावा भी दीगर मुद्दात के हवाले से सवालात करेंगे, जवाब लेने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं PMLN के सीनियर मरकज़ सरकर्दा रहनुमा और साबिक वफाकी वज़ीर भी रह चुके हैं इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब। अस्सलाम वालेकुम खुर्रम दस्तगीर खान साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। आज सियासत पे और सियासत के दीगर मुद्दात पे बातचीत तो आपसे चलती रहेगी, लेकिन पहले ज़रा क्रिकेट की बात, जिसमें भी सियासत होने के इल्ज़ामात हैं, बल्कि इल्ज़ामात क्या, वो नताइज उसके सामने नज़र आ रहे हैं। अब चैंपियंस ट्रॉफी से जिस तरह से शर्मनाक तरीक़े से शिकस्त खा के क्रिकेट टीम पाकिस्तान की बाहर हुई है, कौम का गुस्सा टीम के साथ तो है, मायूसी भी टीम के साथ है, लेकिन हुकूमत के साथ भी ज़्यादा गुस्सा है, ज़्यादा मायूसी है कि हुकूमतें सियासत करती हैं, इन्वॉल्व करती हैं, क्रिकेट बोर्ड तबाह हो रहा है। हाउ वुड यू डिफेंड दिस खुर्रम दस्तगीर खान साहब? जी, मैं ये कहूँगा कि पाकिस्तान ने आखिरी दफ़ा जो एक बैनुल-अक़वामी कामयाबी हासिल की थी, मुस्लिम लीग नून का दौर था, और वो चैंपियंस ट्रॉफी थी 2017 की, जो बरतानिया में हमने जीती थी हिंदुस्तान को फाइनल में हरा कर। लेकिन उससे अगले साल एक नई हुकूमत आई जिसने पाकिस्तान के क्रिकेट के ढांचे को मलिया मेट कर दिया, और वो जो डिपार्टमेंटल क्रिकेट थी उसकी जगह उन्होंने ये कहा कि नहीं, हम तो लोकल या जोनल क्रिकेट जो है वो खेलना चाहते हैं। जिसके बाद से पाकिस्तान के अंदर वो पूरी जो प्रैक्टिस थी नए खिलाड़ियों के ऊपर आने की, उसमें बहुत बड़ी रुकावट हुई। इसका ये मतलब नहीं कि जो इस वक्त मौजूदा PCB की इंतजामिया है उसको जवाबात नहीं देने। मेरी ये तवक्को है कि पार्लियामान में जो इस वक्त स्पोर्ट्स की स्टैंडिंग कमेटीज हैं, कौमी असम्बली में भी और सेनेट में भी, वहां ये मामला उठाकर जो भी जिम्मेदारान हैं उनको बुलाकर उनसे सवाल जवाब किए जाएंगे। क्वाइट इंटरेस्टिंग। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, ज़रा सियासत के हवाले से सवालात। हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन का एक इत्तेहाद सिंध में तैयार हो रहा है, हुकूमत के लिए ख़तरा बन सकता है? कोई परेशानी की बात है? क्योंकि मुज़ाकरात पहले ही नाकाम हो चुके हैं, तो अब अगर अपोजिशन का ग्रैंड अलायंस बन जाता है, सड़कों पर आ जाता है, देन व्हाट सर? जी, हुकूमत अपोजिशन के इत्तेहाद को खुशामदीद कहेगी, क्योंकि अच्छा। हम समझते हैं कि अगर मुख्तलिफ जमातें मिलकर अपोजिशन में आएंगी तो उनमें ज्यादा बड़ी तादाद उन जमातों की है जो पुरअमन जमहूरी जदोजहद पे यकीन रखते हैं, और PTI के बरक्स जो हैं, उन्होंने कभी पार्लियामान का जंगला नहीं तोड़ा, कभी डंडों से पाकिस्तान टेलीविजन हेडक्वार्टर पर कब्जा नहीं किया, कभी सैकड़ों पुलिस एहलकारों की हड्डियां नहीं तोड़ी, उनको कीलों वाले डंडे नहीं मारे, कभी पेट्रोल बम नहीं फेंके, उन्होंने कभी रेडियो पाकिस्तान पेशावर को आग नहीं लगाई, उन्होंने 5 रेंजर्स और 1 पुलिसमैन को शहीद नहीं किया। अच्छा। ये सब लोग चूंकि पुरअमन जद्दोजहद वाले हैं, तो अगर PTI उनमें शामिल होकर एक पुरअमन सियासी जद्दोजहद का आगाज करती है तो हुकूमत जो है उसको, जो जमहूरी तरीका है उसको वेलकम करेगी, क्योंकि अच्छा। उससे हमें ये जरूर यकीन होगा कि मुल्क में जो कारोबार है, जो मुआशी इस्तेहकाम है, वो मुतासर नहीं होगा।
اور پرامن طریقے سے اپوزیشن اپنی رائے کا اور حکومت کی مخالفت کا اظہار کرے گی۔ سو یعنی کہ خرم صاحب آپ مطمئن نظر آ رہے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت مطمئن رہے گی، حکومت کے لیے کوئی خطرہ نہیں بن سکے گا اپوزیشن کا اتحاد، لیکن اگر یہ فار فیچڈ بات نہ بھی کی جائے کہ حکومت کو ٹاپل کرنے کی پوزیشن میں یہ اپوزیشن کا گرینڈ الائنس آ سکتا ہے کہ نہیں آ سکتا، بٹ سٹل رمضان کے بعد، عید کے بعد اگر اپوزیشن کی ساری جماعتیں سڑکوں پہ آ جاتی ہے، سندھ میں، پنجاب میں، بلوچستان میں، کے پی میں، سینٹر میں، تو جو ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا تاثر پہلے ہی موجود ہے، فضا ایک موجود ہے، تاثر ایک موجود ہے، رمضان کے بعد، عید کے بعد بجٹ کی تیاری ہوگی، آئی ایم ایف کی نظریں ہوں گی پاکستان کی پولیٹیکل سچویشن پہ، دنیا بھر کی نظریں ہوں گی، تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی کا فائدہ اپوزیشن کو نہیں ہوگا اگر وہ سڑکوں کے پہ آ جاتی ہے اور حکومت کو اس کا نقصان نہیں ہوگا؟ دیکھیے، یہ ایک جمہوری منتخب حکومت ہے، اس کو جمہوری عمل سے کوئی خطرہ نہیں۔ اس کو جو خطرہ ہے کہ جب پاکستانیوں کا جو روزگار ہے، ان کا کاروبار ہے، ان کی تعلیم، ان کا امن، ان کی آنے والی جو نوکریوں کی وہ تلاش کر رہے ہیں، دکانداروں کا جو کاروبار ہے، جب وہ متاثر ہوتا ہے اور پھر ایک تناؤ بنتا ہے، تو پھر ایشوز جو ہیں وہ ہم سب کے لیے پریشان کن ہوتے ہیں۔ لیکن اگر میں آپ کو یاد کرا دوں 2019 میں جس طرح مولانا فضل الرحمان نے اس وقت کی جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی اس کے خلاف ایک مارچ کیا تھا، تو ایک پرامن مارچ تھا، اس سے پاکستانیوں کی زندگیاں جو ہیں وہ متاثر نہیں ہوئی، تو وہ ایک مارچ ہوا، وہ ختم ہو گیا، اور اس کے بعد جو کاروائی تھی، یہ تو نہیں ہوا کہ اس کے بعد اپوزیشن کی جو ایکٹیویٹی تھی وہ ختم ہو گئی، اپوزیشن کی ایکٹیویٹی جاری رہی، ہم نے بھی اس مارچ میں حصہ لیا تھا۔ تو لہٰذا اگر پرامن سیاسی جدوجہد ہوتی ہے تو اس سے پاکستان کا جو معاشی استحکام ہے، جو بڑی مشکل سے حاصل ہوا ہے، اور جنوری میں پچھلے 8 سال کی سب سے کم مہنگائی کی شرح تھی، تو ہم سب کو اس پر اطمینان کا اظہار بھی کرنا ہے۔ خرم دستگیر اس خان صاحب، معاشی آپ بار بار استحکام اپوزیشن کے پرامن رہنے کی بات کر رہے ہیں، پھر اس سے پہلے آپ نے 9 مئی کا حوالہ بھی دیا، تو انٹرسٹنگلی آج ہی ایک رپورٹ آئی ہے، انویسٹیگیٹو رپورٹ، جو کہ نگران حکومت نے، انوار الحق کاکڑ کی حکومت نے ایک کیبنٹ کمیٹی بنائی تھی، اس میں عمران خان کو تو امپلیکیٹ کیا گیا ہے، لیکن انٹرسٹنگلی شاہ محمود قریشی کو، پرویز الہی کو ایگزونریٹ کر دیا گیا ہے۔ اس پہ کیا کمنٹ کریں گے آپ؟ دوسرا، لگ رہا ہے کہ جو عمران خان کے خطوط ہیں چیف جسٹس پاکستان کو، کم از کم ایک چیف کو وہ رنگ لا رہے ہیں، کیونکہ 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری کروائی جائے، 8 فروری الیکشن کی دھاندلی کی تحقیقات کروائی جائے، یہ کیسز لگ گئے ہیں ابھی 28 کو، تو یہ سب چیزیں اگر اکٹھی ہو جاتی ہیں، اپوزیشن کا گرینڈ الائنس سڑکوں پہ نکل آتا ہے، سپریم کورٹ میں کیسز لگ جاتے ہیں الیکشن کی مبینہ دھاندلی کی سماعت کے حوالے سے، تو حکومت کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہو سکتا؟ جی، میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ حکومت مکمل طور پر 3 چیزوں پر فوکسڈ ہے۔ ایک کا میں نے ذکر کر دیا کہ وہ جو معاشی استحکام شہباز شریف صاحب نے حاصل کیا ہے، اس کو ہم نے معاشی نمو میں اور گروتھ میں کیسے بدلنا ہے۔ دوسرا ہمارا فوکس جو ہے اس وقت پاکستان کے 2 صوبوں میں، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے اوپر ہے۔ تیسرا ہمارا فوکس جو ہے وہ اگر سیاسی لحاظ سے دیکھا جائے تو وہ اپنے جو ہمارے ایلائز ہیں ان کو ساتھ رکھنے میں، ان میں وقتاً فوقتاً پیپلز پارٹی سے آوازیں اٹھتی ہیں، تو ان کو ایڈریس کرنا ہے، اور خاص طور پہ جو آنے والے بجٹ ہے اس کے اندر ان کے جو ایشوز ہیں اس کو ایڈریس کرنا ہے۔ چوتھے نمبر پر جا کر کہیں جو ہے یہ سارے ایشوز جو بانی چیئرمین کی طرف سے ریز کیے گئے ہیں، اور ہماری توقع یہی ہے کہ جب اصولی بنیادوں پر ان تمام درخواستوں کو پرکھا جائے گا تو پھر یہ درخواستیں مسترد ہوں گی، کیونکہ پاکستان کے آئین اور قانون میں ایک طریقہ کار موجود ہے کہ اگر الیکشن پر کسی کے اعتراضات ہوں تو وہ کیسے حل ہونے، اور وہ ان کا جو طریقہ کار ہے وہ الیکشن ٹرائیبیونلز ہیں۔ اسی طرح جو ہے اگر انکوائری کروانے کے لیے ثبوت اور شواہد اکٹھے کرنا ضروری ہے، پی ٹی آئی کا مستقل ایک وتیرہ یہ ہے کہ وہ ثبوت اور شواہد اکٹھے نہیں کرتے، اور صرف الزامات کی بنیاد پر ایک جسے ہم کہتے ہیں مچھلیاں پکڑنے کا مشن شروع ہو جاتا ہے کہ جی انکوائری ہو رہی ہے، اس کے اندر پھر اس کو مینیپولیٹ کرنے کے لیے وہ عدلیہ کے اوپر دباؤ بھی ڈالتے ہیں، چاہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہے، چاہے وہ اپنے ہجوم جو حملہ کرتے رہے ہیں عدالتوں کے اوپر اس کے ذریعے ہے۔ تو لہٰذا یہ جو سارے ایشوز ہیں یہ عدالتوں سے بھی ہماری یہ توقع ہے کہ وہ اس سارے ایشو کو قانون اور آئین پر پرکھیں گی۔ لیکن اگر کہیں بھی کوئی انکوائری قانون کے تحت ہوتی ہے تو وہ حکومت کے لیے کسی تشویش کا باعث نہیں ہے، کیونکہ حکومت کے پاس بھی ایک بڑے طویل جو شواہد موجود ہیں، اور جو ایشوز ہیں پھر ان کو اگر 26 نومبر کو جو ہے انکوائری ہوتی ہے
तो फिर उन पीटीआई को भी जवाब देना है कि वो 5 रेंजर्स और 1 पुलिसमैन की शहादत कैसे हुई। अगर 9 मई की इंक्वायरी होती है, बड़ी अच्छी बात है। फिर पीटीआई को जवाब देना होगा कि क्या रेडियो पाकिस्तान पेशावर को आज खुद आग लग गई, या पेशावर की मवेशी मंडी में 150 जानवर जो हैं उनको खुद ही जो है वो आग लग गई, या जिन हाउस को भी खुद ही आग लग गई, और जो हमारे शोहदा के मुजस्मे थे और उनकी जो यादगारें थी वो आज खुद ही टूट गई। तो ये सारी चीजें जो हैं वो बहुत सारे जवाबात, अगर ये खुलता है मामला तो फिर पीटीआई के ऊपर ज्यादा बर्डन आएगा कि उनको भी एक्सप्लेन करना होगा कि उनका जो मुतशद्दिद और फाशिस्ट रवैया है उसको वो कैसे एक्सप्लेन करते हैं अदालत के सामने। खुर्रम दस्तगीर खान साहब, आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात की। आपने कहा कि सुप्रीम कोर्ट से तवक्को है कि 9 मई और 8 फरवरी के हवाले से केसेस को मुस्तरद कर देगी। तो ये सुप्रीम कोर्ट से आपकी तवक्को है, पीएमएलएन की उम्मीद है, या उन चीफ जस्टिस से जो कि 26वीं तरमीम के बाद आए हैं उनसे मुतालबा है, या उन पे कोई दबाव है, या उन पे प्रेशर है? क्या समझा जाए इसको? नहीं, ये हुकूमत का आईनी और कानूनी नुक्ता नजर है कि इस तरह की जो वसी इंक्वायरीज हैं ये सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट खोलने की मजाज है। और उसमें भी अगर मैं आपके नाज़रीन को याद करा सकूं, 2015 में जब 2013 के इंतखाबात के ऊपर एक कमीशन बनाया गया था, तो उसके लिए 3 महीने मुस्लिम लीग नून और पीटीआई की निगोसिएशन हुई थी, जिसके तहत बाकायदा टीओआर ड्राफ्ट हुए, जिसके तहत कमीशन ऑफ इंक्वायरीज एक्ट जो उस वक्त का कानून था उसमें तरमीम की गई। तब जाकर सुप्रीम कोर्ट में मामला गया। और ये भी आपको याद कराना है कि पीटीआई के इल्जामात उस वक्त भी इतने ही पुरजोर थे जितने आज हैं, और उनको कहते थे कि जी वैगने भर भर के सबूत हैं। जब वो वैगने सुप्रीम कोर्ट के अंदर गई, उनको जांचा गया, तो वो सब सबूत रद्दी हो गए, और सुप्रीम कोर्ट ने वादे कह दिया कि 2013 के इंतखाबात में कोई मुनज़्ज़म धांधली नहीं हुई। तो यहाँ ये जो इल्जामात का मेला है जो पीटीआई ने लगाया हुआ है पिछले, मैं यही कहूँगा पिछले 12 साल से, ये जब भी इसको जांचा जाता है अदालतों में तो ये नाकाम होते हैं। बहुत शुक्रिया इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब पर आज वक्त निकालने पे। यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ। लेट्स टेक दिस शॉर्ट क्विक ब्रेक। वापस आते हैं तो इन्हीं और दीगर मुद्दात के हवाले से डिबेट को आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में डिबेट को ज़रा आगे बढ़ाएंगे, सवालात के जवाबात के सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे और प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट डिस्कशन क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मेरे साथ मौजूद हैं सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब, सीनियर रहनुमा हैं JUIFA के, और मेरे साथ मौजूद हैं नाज बलोच साहिबा, बड़ी ज़बरदस्त ना सिर्फ तर्जुमान हैं बल्कि मरकज़ी रहनुमा हैं पीपल्स पार्टी की, MNA हैं। और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कराची से ही रहनुमा, एक्स MNA हैं, बड़ा ज़बरदस्त तर्जुमानी करते हैं अपनी PTI की, अताउल्ला खान साहब। सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब, सर मैं पहला सवाल आपसे करना चाहूँगी, JUI का इत्तेहाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कहाँ तक पहुँचा? क्या सिंध से ये इत्तेहाद शुरू हो के पंजाब से लेके खैबर पख्तूनख्वा से लेके बलोचिस्तान से लेके विफाक तक पहुंच सकता है? ख़ास तौर पे KP में तो आप लोग मुतहारिब फरीक़ैन हैं, वहाँ पर तो आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं PTI के अगेंस्ट इलेक्शन के हवाले से। तो इस अलायंस का मुस्तक़बिल हो सकता है, क्या हो सकता है? अब तक जो बातचीत हुई है हमारी, हम कुछ आगे बढ़े हैं, मगर आप उसमें ये नहीं कह सकते कि अलायंस की बात जो है फाइनल हो गई है। हम आपस में हमारा वर्किंग रिलेशनशिप है, हम बातचीत करते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, खाने खाते हैं, एक दूसरे के साथ सियासी गुफ्तगू भी होती है। अब इस अलायंस के हवाले से जो PTI के जहन में था उस पर गुफ्तगू हुई है। जो हमारी रिजर्वेशंस थी वो हमने बता दी हैं PTI को, असद कैसर साहब को बता दी है। वो एक सब कमेटी थी, उसमें असद कैसर साहब थे, मैं था। तो वो अभी सर वो क्या रिजर्वेशन है JUI की? वो फिल वक्त शेयर नहीं कर रहा है उसमें। सर कुछ हल्का सा इशारा दे दीजिए। जाहिर है हमारा एक माजी है ना, हम दोनों जमातों का एक माजी है, और उस माजी को, उस तलखी को हमने बहुत उसको पाटा है, उसको जो है ना ब्रिज किया है। मगर अब स्टिल अभी तक जो है ना वो हमारी ऐसी बातें हैं कि कल हम इकट्ठा चलना शुरू हो और दरमियान में कोई ऐसी बात आ जाए जिसमें खुदा न खास्ता कोई फिर शर्मिंदगी का, सुख्ती का सामना हो, तो उससे बेहतर ये है कि हम पहले बातों को क्लियर कर लें। सर यानी कि मिसट्रस्ट है, JUI को ट्रस्ट नहीं है PTI पे? सर
نہیں وہ ممکن ہے ان کا ٹرسٹ نہ ہو, یہ تو ضروری نہیں ہے کہ ہمارا ٹرسٹ نہیں ہے. ہاں. مگر لیکن آپ اس کو کچھ ڈینائی نہیں ایسے- کر رہے, مسٹرسٹ ہے سر جے یو آئی کا پی ٹی آئی پہ. نہیں یہ ممکن ہے, میں کہہ رہا ہوں کہ ممکن ہے ان کا ٹرسٹ نہ ہو ہم پہ, تو یہ Interesting. باتیں ممکن ہے نا, ٹھیک. ہر چیز ممکن ہے اس میں. ٹھیک. تو اس باتوں کو جو ہے نا وہ طے کر کے پھر اگر اس کی بات طے ہو جاتی ہے تو آگے بڑھا جا سکے گا, ورنہ ہم تو سر یہ الائنس پھر یہ الائنس سر مائنس کے پی ہوگا, کیونکہ کے پی میں تو آپ لوگ الائنس میں آ سکتے ہیں, نہیں آ سکتے, وہاں پر تو آپ کے تحفظات ہیں سر الیکشن پہ پی ٹی آئی کے ساتھ. الیکشن پہ تو ہمارے پورے پاکستان میں تحفظات ہیں, اور خیبر پختونخوا میں بھی جو ہے وہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ایک انتظام ہوا ہے, اور وہ انتظام ویسا ہی ہے جیسے پاکستان میں دیگر جگہوں پہ انتظام ہوا ہے. اور ہمارا اگر بلوچستان میں اگر کوئی جو ہے نا وہ ہمارا حصہ لیا گیا ہے تو ہمارا خیبر پختونخوا میں بھی جو ہے نا ہمارے ساتھ وہی ہاتھ ہوا ہے. اسی طرح سے ہم کو سندھ میں بھی تحفظات ہیں. تو لیکن سر آپ سندھ میں پی پی کے ساتھ یا نون کے ساتھ, پنجاب میں تو اتحاد میں نہیں جا رہے نا, آپ پی ٹی آئی کے ساتھ جا رہے ہیں, اس لیے اسپیسیفکلی کے پی کی بات ہو رہی ہے سر. یہ اتحاد میں جانے کی بات کو پھر وقت آپ پری مشور کہیے, ہماری بات چیت ہو رہی ہے, ٹھیک, جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے ہیں, یہ اس پہ کوئی فیصلہ نہیں ہوا ابھی تک. ٹھیک. عطا اللہ خان صاحب آپ کی طرف آؤں گی. تحفظات ہیں, مسٹرسٹ ہے ابھی جے یو آئی کو, خاص طور پر جب تک مولانا کا ویٹ آپ کے اپوزیشن کے الائنس میں نہ پڑے تو آپ کا الائنس کسی صورت کامیاب غالباً نہیں قرار دیا جا سکے گا. اور سندھ میں دوبارہ سے آپ لوگ متحرک ہو رہے ہیں, پہلے بھی سندھ میں جو غلطیاں تھیں کیا اس کو سدھار لیا پی ٹی آئی نے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, بہت شکریہ. میں سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب کا پورے ملک کی سیاست میں ایک کردار ہے, ماضی میں بھی کردار رہا ہے اور موجودہ سیاست میں بھی بڑا رول ہو سکتا ہے اور ہے بھی, اور ہم اس کو مانتے ہیں. اور جو سینیٹر صاحب نے بات کی, یقیناً میں اس کی تائید کروں گا کہ کوئی میسٹرس وغیرہ نہیں ہے, بلکہ جو بعد میں اگر خدا نہ خواستہ خدشات ہو سکتے ہیں, مسائل پیدا ہو سکتے ہیں, اس کو ہم پہلے سے کلیئر کر دیں. پورے ملک پہ ہمیں بھی اور جی او آئی کو بھی, دونوں پارٹیوں کو پورے ملک میں انتخابات پہ تحفظات تھے اور ہیں. اور اگر کے پی میں کی بات کی جائے تو جی او آئی کو بھی تحفظات ہیں اور ہمیں بھی کے پی کے کئی سیٹوں پہ تحفظات ہیں, تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اور ظاہر ہے ہم نے مل بیٹھ کر یہ سارا کرنا ہے. ہم دونوں پارٹیوں کا, جیسے سینیٹر صاحب نے کہا, ماضی رہا ہے, تلخیاں رہی ہیں, اس کو دور کرنے کے لیے, ایک دوسرے پہ اعتماد قائم کرنے کے لیے بالکل مل بیٹھنا چاہیے اور نشستیں ہونی چاہیے, جو کہ الحمدللہ ہو رہی ہیں. سو پی ٹی آئی مولانا کے تحفظات دور کر دے گی عطا اللہ خان صاحب؟ بالکل مجھے یقین ہے کہ دور کر دے گی اور دور کرنے چاہیے. اور آئندہ مولانا کے بارے میں یا جے یو آئی کے بارے میں کوئی غلط بات نہیں کی جائے گی, کوئی تلخ بات نہیں ہوگی؟ میرے خیال سے بات نہیں ہوگی انشاءاللہ, بالکل بھی نہیں ہوگی. اس لیے کہ ہم ایک الائنس میں جا رہے ہیں, ہم ایک بڑا ٹارگٹ ہمارے سامنے ہے, اور وہ ہے اور مولانا کی جو ڈیمانڈز ہوں گی وہ مانی جا سکتی ہیں. مولانا کی جو ڈیمانڈز ہوں گی وہ مانی جا سکتی ہیں. دیکھیں مولانا صاحب کی جو ڈیمانڈ ہوں گی, ظاہر ہے اس پہ ہم بیٹھیں گے, دونوں پارٹیاں بیٹھیں گی, کچھ ہماری ڈیمانڈ ہوگی, کچھ ان کی ڈیمانڈ ہوں گی, ان کو سنا جائے گا, اور جو جائز ڈیمانڈ ہوگی بالکل اس کو مانا جائے گا. اور دوسرے سندھ کے حوالے سے آپ نے بات کی, سندھ میں ہماری جی ڈی اے سے بات ہوئی ہے, الحمدللہ وہ بڑی اچھی بات چیت ہوئی ہے, اور اس کو ہم فائنل کرنے کی طرف جا رہے ہیں. باقی جماعتوں سے بھی جو نیشنلسٹ ہیں ان سے بھی بات چیت ہو رہی ہے, اور سندھ میں ہم چاہتے ہیں کہ جو مسائل سندھ کے ہیں آج, وہ حقیقی جو ان کے وہاں کے سیاست کرنے والے لوگ ہیں یا جو سٹیک ہولڈر ہیں, ان سے بات کی جائے, اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ وہاں پہ لیڈ لے اور ساری جماعتوں کو اکٹھا کرے, اور آنے والے نہ صرف انتخابات میں ہم سندھ میں حکومت قائم کرے, بلکہ سندھ کے مسائل جو ہے حل کرنے کی طرف ایک بڑا قدم ہم لیں. سندھ میں حکومت قائم کریں. ناز بلوچ صاحبہ ذرا بتا دیجئے گا, یہ آپ کو ٹاپل کرنے کے ارادوں میں ہیں پی ٹی آئی, جی ڈی اے اور جے یو آئی فے اور دیگر اپوزیشن الائنس کے ساتھ, اور سندھ سے آغاز کر رہے ہیں, کیا کہیں گی ناز بلوچ صاحبہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ان کا سیاسی حق ہے, یہ اگر الائنس کرنا چاہتے ہیں 10 سیاسی جماعتیں, 12 سیاسی جماعتیں, پیپلز پارٹی کے خلاف ایسے ہر دور میں ہوا ہے, 10 جماعتیں ایک ہو کر بھی پیپلز پارٹی کو نہیں نقصان پہنچا سکی. لیکن ان کا سیاسی حق ہے, یہ ڈیموکریسی ہے, اس میں ان کے پاس اختیار ہے کہ یہ آپس میں مل بیٹھیں اور
बहुत ही मुझे ताज्जुब हुआ, लेकिन एक चीज की मैं समझती हूँ, एक पॉजिटिव साइन ये कम से कम इनके अंदर दिखाई दे रहा है कि ये कम से कम अब जिनको कल तक गलत अलकाबों से नवाजते थे और जो गलत गलत जुमले कसते थे जलसों में, तकारीर में, आज ये कह रहे हैं कि ये इज्तिनाब करेंगे, आइंदा गुरेज करेंगे इस किस्म के अलकाबात दीगर सियासी जमातों के। कम से कम जो JUIF के सरबराह हैं उनके मुखालफत में इस किस्म की नारेबाजी नहीं करेंगे, क्योंकि ये वो रवैया था जो कि नफरत फैलाने वाला रवैया था, जिसके खिलाफ सब ने इनको हमेशा समझाया कि इंतशार और नेगेटिव एटीट्यूड को खत्म किया जाए। बाकी इनका सियासी हक है, ये 10 जमातों से इत्तेहाद करें, 5 जमातों से इत्तेहाद करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इज ए कमिटेड पॉलिटिकल पार्टी। एक पॉपुलैरिटी के हिसाब से आप देखें, और सिर्फ जलसों की बात नहीं होती, जलसे तो बहुत बड़े बड़े लोग कर भी लेते हैं, लेकिन जब ट्रांसलेट होता है वोटर्स के अंदर, आप जब वोट में देखते हैं वोटों की जो ताकत है, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सामने ये 10 सियासी जमातों का भी इत्तेहाद जो है वो बहुत कमजोर पड़ जाता है। यही तो मसला है, PTI का यही तो बयानिया है नाज बलोच साहिबा। वो कहते हैं कि कराची समेत सिंध में सीटें हमारी थी, लेकिन वो दिलवा दी गई पीपल्स पार्टी को। यही तो उनका मसला है धांधली का, जो अब केस लगने जा रहा है सुप्रीम कोर्ट में। अगर ये देखिए ये बात गरीब है, देखिए ये तो बहुत आसान होता है कहते हैं ना, अगर इस तरह से तो फिर हम KPK के इलेक्शंस को ये एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन दीगर सियासी जमातें नहीं मानती KPK के इलेक्शंस को। तो ये कैसे पॉसिबल हो सकता है कि वहां तो इनकी हुकूमत में कोई धांधली नहीं हुई, वहां तो किसी ने जो है इनको नहीं जिताया बकौल इनके, और बाकी दूसरे सूबों में जहां ये हार जाते हैं वहां पे ये समझते हैं कि इनको हराया गया है। तो मेरा ख्याल है ये जो एक इलेक्शंस के अंदर एक स्पिरिट होता है, ठीक है, हमें पता है हमारे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जो है उसके अंदर बहुत शदीद बेहतरी की जरूरत है। हर सियासी जमात को कहीं ना कहीं हमें एतराजात रहते हैं, और कहीं बजा होते हैं, कई एतराजात जो है कहीं पर सिर्फ और सिर्फ सियासत की बुनियाद के ऊपर एतराजात होते हैं, लेकिन एक्सेप्ट करना चाहिए दूसरों की सच्चाई को, हकीकत को और रियलिटी को एक्सेप्ट कर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अवाम वोट देती है, मौका देती है। इस दफा तो आप देखें कि शहर कराची ये जो वोट का गुरूर है, ये जो वोट का गुरूर और फखर है पीपल्स पार्टी का सिंध में, इस पे अताउल्ला खान साहब से सवाल करेंगे, लेकिन आई एम कमिंग टू यू सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब। मुझे क्विकली फरमा दीजिएगा कि मौलाना फजलुर रहमान की JUI की कोई डिमांड्स हैं KP के हवाले से, स्पेसिफिकली हुकूमत में शामिल होने की PTI के साथ, या कुछ और डिमांड्स इस किस्म की? और क्या मौलाना इस अलायंस को ज्वाइन करके या ना भी ज्वाइन करके, अगर ये अलायंस सड़कों पर निकलता है, तो क्या मौलाना अपनी स्ट्रीट पावर PTI के खाते में डाल सकते हैं? सेंटर कामरान साहब। ऐसा है कि जब तक बाकी मामला सेटल नहीं हो जाएंगे उस वक्त तक मैं कुछ नहीं कह सकता, या इवन जो है वो जमात का कोई भी दोस्त जो है वो, हमारी जमात का कोई भी दोस्त कुछ भी नहीं कह सकता कि हम किस तरह से चलेंगे। मगर एक बात मैं आपको बता दूं, वाज़ेह कर दूं, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के बशमूल किसी भी हुकूमत में हम शामिल नहीं होना चाहेंगे। हमारी ये सोची समझी पॉलिसी है कि इन हुकूमतों का ये जो असम्बलियाँ जो वजूद रखती हैं, ये सिर्फ एक जालसाजी का नतीजा है, और इसमें जो है वो शमूलियत बेकार होगी, आप डिलीवर भी नहीं कर पाएंगे, और जो चीज़ गलत है वो गलत है। हम दो चीज़ें जो है ना, दो डिमांड्स तो हमारी हैं, एक इलेक्शन नए हो, और उस इलेक्शन में जो उसके पीछे जो स्टीयरिंग मोड़ने का जो एक तरीकाकार है, जो नताइज मुरतब करने का, कि ताकत किसी और के पास होती है और नताइज कहीं और से आ रहे होते हैं, उस मामले को दुरुस्त हो जाना चाहिए। जब तक वो मामला दुरुस्त नहीं होगा पाकिस्तान भी आगे नहीं जाएगा। इस हर इलेक्शन के नतीजे में एक फरीक जो है वो हुकूमत में होता है और दूसरा फरीक एहतजाज कर रहा होता है। वजह उसकी यही है कि जो इलेक्शन का रुख मोड़ देते हैं, भले वो किस परसेंटेज के साथ वो धांधली होती है, मगर धांधली होती है और हर इलेक्शन में होती है। उस चीज़ को जो है वो दुरुस्त होना चाहिए। जब तक दुरुस्त नहीं होगी पाकिस्तान की मईशत जो है वो ठीक नहीं हो सकता। ठीक, इसी नुक्ते पर सेंटर कामरान साहब जरा थोड़ी सी डिबेट और भी आगे बढ़ाएंगे, लेकिन एक ब्रेक का वक्त हुआ है। ब्रेक से जब वापस तो सुप्रीम कोर्ट में केसेस लग गए हैं 8 फरवरी इलेक्शन की मुबैना धांधली के हवाले से, और 9 मई की जुडिशल इंक्वायरी करवाई जाए। इसका फ़ायदा क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को या नौमौलूद अपोजिशन के ग्रैंड अलायंस को हो सकता है, और इसका मुकाबला पीपल्स पार्टी एंड PMLN की इत्तेहादी हुकूमत किस तरह से करेगी? इन सब सवालात के जवाब लेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हमारे साथ मौजूद हैं नाज बलोच साहिबा, सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब और अताउल्ला खान साहब। अताउल्ला खान साहब, ये सवाल मेरा आपसे होगा।
پیپلز پارٹی کو یہ فخر ہے، یہ غرور ہے کہ سندھ میں ان کی پاپولیرٹی ہے، جیسے آپ کو یہ فخر ہے، آپ کو غرور ہے کہ پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی ہے. سو ناز بلوچ نے ایک طرح سے آپ کو چیلنج کر دیا کہ ٹھیک ہے آپ جلسے جلوس جتنے مرضی کر لیں، بٹ آپ کے پاس ووٹ نہیں ہے سندھ میں، آپ کے پاس نمبر نہیں ہے سندھ میں کہ آپ حکومت گرا تو کیا سکیں، آپ حکومت بنا بھی نہیں سکتے. تو ایک طرح سے ریالٹی تو لگتی ہے یہ بات. اچھا دیکھیں، میں اس وقت سندھ ہی میں بیٹھا ہوں. سندھ کا کیپٹل ہے کراچی. کراچی میں قومی اسمبلی کی 22 نشستوں میں سے 18 نشستیں ہم جیت چکے ہیں. بڑا کلیئر ہے. آپ کو میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ آئیں، ذرا ایک سروے کریں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا عوام سے کہ ہم کتنی سیٹیں جیتے ہوئے ہیں. دوسرے نمبر پہ میں آج آپ کے یہ فورم استعمال کرتے ہوئے میں اپنی عدلیہ سے بھی کہتا ہوں اور الیکشن کمیشن سے بھی کہتا ہوں اور یہ گورنمنٹ سے بھی کہتا ہوں کہ 2 فارم 45 آپ نے جاری کیے ہیں، ایک ہمیں جاری کیے ہیں اور ایک پھر آپ نے ہمارے مخالفین کو جاری کیے ہیں. اگر ہمارے فارم 45 جعلی ہیں، جو کہ آپ کے کہنے کے مطابق جعلی ہیں، تو آپ نے ابھی تک ہم پہ FIR کیوں نہیں کٹوائی جعل سازی کی اور 2 نمبری کی؟ ہم تو سندھ ہائی کورٹ گئے تھے آپ کے خلاف کہ آپ کے جو فارم 45 ہیں وہ جعلی ہے. انہوں نے ہمیں الیکشن کمیشن اسلام آباد بھیجا. اسلام آباد والوں نے کہا کہ جی آپ ٹریبونل کے پاس گئے. اب ٹریبونل کا المیہ یہ ہے کہ ہم نے کیسز کیے ہوئے ہیں. یہ جو فارم 45 میں انہوں نے کٹ پیٹ کی ہے، وہ جو چیزیں ہیں ٹیمپرنگ کی ہے، یقین کریں کہ وہ اندھے کو بھی نظر آ جائے گا کہ کیا ہوا ہے اس الیکشن کے ساتھ. اور پھر اندرون سندھ کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو حیدرآباد میں ہم سیٹیں جیتے ہوئے ہیں. نواب شاہ میں ہمارے جو امیدوار تھے ہزاروں ووٹ لیے ہیں. سکر میں ہمارے امیدواروں نے ہزاروں ووٹ لیے ہیں. پورے شہر سے ہزاروں لاکھوں لوگ ووٹ جو ہیں ہمارے کینڈیڈیٹ کو پڑے ہیں. میرا صرف ان سے ایک سوال ہے کہ آپ ذرا اپنی پولیس کو نہ استعمال کریں ہمارے لوگوں کے خلاف. FIR کٹوانا چھوڑ دیں. یہ پانی کی وجہ سے لوگوں کو دمکانا چھوڑ دیں. لوگوں کی مجبوریاں ہیں، پریشانیاں ہیں، ان کا فائدہ اٹھا رہے ہیں. جس دن فری اینڈ فیئر الیکشن ہوا، یہ میں گارنٹی کرتا ہوں، جس دن فری اینڈ فیئر الیکشن ہوا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت انشاءاللہ سندھ میں بھی قائم ہوگی. ٹھیک ہے، اس کا ناز بلوچ صاحب بس آگے جواب لیں گے. لیکن سینٹر کامران مرتضیٰ صاحب، الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، مبینہ دھاندلی ہوئی ہے، تمام سیاسی جماعتوں کا یہ موقف ہے، ان کا اپنے اپنے تحفظات ہیں. تو فورم سننے کا، ایڈریس کرنے کا سپریم کورٹ ہے جہاں پہ لگے اب یہ کیس 28 فروری کو، یا پھر ٹریبیونلز ہی ہیں؟ دیکھیے اس کا جو فورم ہے وہ ٹریبونلز ہی ہیں، مگر ٹریبونلز اس وقت جو ہے نا وہ ڈٹرمن کر سکتے ہیں اس بات کو کہ جب میں نے اور آپ کے درمیان، میرے اور آپ کے درمیان کوئی الیکشن ہے اور میں نے دھاندلی کر لی یا آپ نے دھاندلی کر لی، اس کو تو پکڑ سکتے ہیں. مگر جہاں پہ ادارہ جاتی دھاندلی ہوتی ہے، جہاں پہ سسٹمیٹک دھاندلی ہوتی ہے، جہاں پہ پورے الیکشن ریگ کر لیے جاتے ہیں، جہاں پہ کئی دن جو ہے نا موبائل سروس نہیں رہتی ہے، جہاں پہ RTS جو ہے نا وہ بیٹھ جاتا ہے یا کھڑا ہو جاتا ہے، تو اس میں جو ہے وہ پھر اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں رہ گیا، کیونکہ یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے آپ کا کہ آپ کی حکومت جو ہے نا آپ کے اپنے ووٹوں سے ہونی چاہیے. مگر ہر الیکشن کو اس طرح سے جو ہے نا اس کی چوری اور ڈکیتی ہو جاتی ہے. یہ افسوسناک بات ہے. سر ونس اگین یہ معاملہ سپریم کورٹ حل کرے یا پارلیمنٹ اس پہ ڈیبیٹ کرے، پارلیمنٹ اس پہ بات کرے؟ جو اصلاحات ہونی ہے الیکشن کی وہ سپریم کورٹ نے تو نہیں کروانی نا سر؟ اصلاحات آپ جتنی مرضی کر لیں اگر طاقت کے زور کے اوپر، جب دیکھیے یہ جو ڈیموکریسی ہے نا، اس کے لیے ایک مائنڈ سیٹ کا ہونا بھی ضروری ہے، اس کے لیے ایک آنسٹی بھی ہونا ضروری ہے. وہ مائنڈ سیٹ موجود نہیں ہے کہیں پہ. اگر کوئی زور سے اگر وہ اس کو جو ہے نا الیکشن چرا لیتا ہے اور اس کے نتائج کوئی اور طرح کے دے دیتے ہیں، اور جنہوں نے نتائج دیے ان کو پتا ہے کہ میں ٹرانسفر ہو سکتا ہوں، میں نوکری سے جا سکتا ہوں، میں OSD بن سکتا ہوں، تو پھر اس کے بعد اس سسٹم کے اندر انصاف لینا ممکن نہیں ہوتا. میں چونکہ پریکٹس کرتا ہوں، مجھے معلوم ہے اس میں کہ کیا ہوتا ہے اور کس طرح سے ہوتا ہے. ٹھیک، ناز بلوچ صاحب آپ اس پہ کمنٹ کیجیے گا. جو عطاء اللہ خان نے کہا، جو وہ کلیم کر رہے ہیں کہ سندھ میں ہمارے نمبر ہیں، ہم حکومت بنا سکتے ہیں، آج بھی بنا سکتے ہیں اگر دھاندلی نہ کی جائے. اور یہ مبینہ دھاندلی کا جو نیریٹو ہے، سپریم کورٹ نے اب کیس لگا لیا 28 فروری کو. سپریم کورٹ کو ہی سننا چاہیے یا سیاسی جماعتوں کو آپس میں بیٹھ کے کوئی حل نکالنا چاہیے؟ دیکھیں، دھاندلی کا جو مسئلہ ہے یہ تو ڈیفینیٹلی اس کے لیے تمام سیاسی جماعتیں جو ہے وہ متفق ہیں کہ الیکشن صاف اور شفاف اور ٹرانسپیرنٹ ہونے چاہیے، تاکہ آنے والے الیکشنز میں کم از کم لوگوں کو، یہ سیاسی جماعتوں کو یہ گریونس نہ ہو کہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے. تو اس پہ تو آئی تھنک کہ کوئی قباحت نہیں ہے، اور ہر پولیٹیکل پارٹی پاکستان میں جو جمہوریت پہ یقین رکھتی ہے وہ اس الیکٹورل ریفارمز کے لیے سپورٹو رہے گی. دوسری بات یہ ہے کہ جو PTI کے میرے بھائی ہیں
वो गुफ्तगू कर रहे थे। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जरूरत नहीं है कभी इंतकामी कार्रवाई करने की, और ना हमने की। हाँ, हम खुद विक्टिमाइज रहे। जब जब पीपल्स पार्टी को विक्टिमाइज किया गया, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हुई, विच हंटिंग हुई, हमारे साथ जातियां हुई हैं। हमारी पिछली जब पीटीआई की हुकूमत थी तो फ्रंट बेंचेस पे बैठे हुए हमारे तमाम पार्टी के सीनियर लीडर्स को 2-2 साल के लिए प्रोडक्शन ऑर्डर्स तक जारी नहीं किए जाते थे। ये मेरे भाई पार्लियामेंट में होते थे। उस वक्त इनको शायद नहीं एहसास हो रहा होता था कि ये नाइंसाफी है। सीनियर पार्लियामेंटेरियंस को प्रोडक्शन ऑर्डर 2-2 साल जारी ना करना, किसी के ऊपर कोई केस डाल देना, किसी पे मंशियात डाल देना, किसी के ऊपर कुछ, खवातीन तक को नहीं छोड़ा गया। फरियाल तालपुर साहिबा के साथ क्या कुछ किस किस्म का नारवा सलूक नहीं किया गया। ईद की रात को उन्होंने कहा अरेस्ट करो, चाहे एमएस को भी तब्दील करना पड़े। तो इंतकामी कार्रवाई उसको कहते हैं। पीपल्स पार्टी खुद कभी इंतकामी लेकिन कार्रवाई नाज साहिबा, नाज साहिबा, अगर आज पीटीआई का यही मौकिफ है, यही दुखड़ा है जो आपका माजी में था, अगर उनका भी यही शिकवा है तो फिर वो जायज है? मैं इसको जरा करेक्शन कर दूं। देखिए, 9 मई का जो वाकया था, 9 मई का स्याह दिन, जिसके अंदर जलाओ, घेराव और तोड़ फोड़ की गई, जिस तरह से सरकारी इमारतों को, दफ्तरों को जिस तरह से जलाया गया, जो जलाओ, घेराव और इंतशार की गंदी सियासत की गई, उसके अंदर जो जो मुलव्विस थे, डेफिनेटली उनको उनको उनके खिलाफ तो एक्शन होना जरूरी था, और वो पूरे पाकिस्तान भर में हुआ है। अब ये तो नहीं हो सकता था कि आप धावा बोल दें। इस्लामाबाद में जाके दरख्त तक जला दिए जिन्होंने, बेहिसी का आलम आप देखें, और उसके बाद आके कहें कि जी केपी से धावा बोलेंगे, केपी की पुलिस लेकर आ जाएंगे, तो इस किस्म के सिविल नाफरमानी की तहरीक करेंगे, लोगों को कहना कि रिमिटेंस ना दो। ये वो चीजें जो मुल्क के खिलाफ अगर आप करें, फिर आप अगर इदारों के खिलाफ सेंटिमेंट्स लोगों के अंदर जगाने की कोशिश करें, तो ये एक खाना जंगी की तरफ मुल्क को धकेलने की जो गंदी सियासत की गई, उससे मैं समझती हूँ इनको पहले ही इज्तनाब करना चाहिए था। बहुत बेहतर है कि अब उनको रियलाइजेशन अगर हो गई है तो अच्छी बात है। सियासत में कुछ लोग अपनी गलतियों से सीखते हैं, कुछ औरों की गलतियों से सीखते हैं। मेरा ख्याल है पीटीआई शायद अपनी गलती से अगर अब भी सीखने की कोशिश कर रही है, तो ये अच्छा है, इनको सीखना चाहिए अपनी गलतियों से। लेकिन इनके ऊपर जो इंतकामी कार्रवाई का ये रोना रो रहे हैं, वो इंतकामी कार्रवाई नहीं है। वो 9 मई के जो वाकयात हैं, उनके ऊपर जो जो लोग मुलव्विस थे, डेफिनेटली दे विल हैव टू फेस द लीगल कॉन्सिक्वेंसेस। हमने कोई जाती दुश्मनी किसी के साथ नहीं की, हम तो फेयर टाइम मेरे पास प्रोग्राम का खत्म हो रहा है। नाज बलोच साहिबा बहुत शुक्रिया, सेंटर कमरान मुर्तज़ा साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, अताउल्ला खान साहब पार्टिसिपेशन, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। दैट्स अ रैप। ये था आज का प्रोग्राम। ऑल सी टुमारो इंशाल्लाह 8 o'clock ऑन GTV। अल्लाह हाफ़िज़।